अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज मैं बात करना चाहूँगी कि पूरी दुनिया में औरतों के साथ जो नारवा सलूक किया जा रहा है, उनको रेप का निशाना बनाया जा रहा है, तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, उसके बाद उनको जो है वो बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाता है। तो आज हम उस पर बात करेंगे। एज अ ह्यूमन बीइंग मैं ये समझती हूँ कि इंसानियत के नाते मेरा आपका कि फ़र्ज़ है कि हम लोग जो है वो हमारे पास एक प्लेटफॉर्म है सोशल मीडिया, हम उस पर आवाज़ उठाएं। और ये एक स्ट्रॉन्ग जो है प्लेटफॉर्म है और यहाँ पर जो है वो हम अपनी आवाज़ बुलंद कर सकते हैं। लेकिन मैं अफसोस से कहना चाहूँगी कि पिछले कुछ दिनों से जो है वो हर दिन कोई ना कोई ऐसा वाक़या रोनुमा हो रहा है कि जिसमें जो है वो किसी खातून के साथ, किसी लड़की के साथ जो है वो तशद्दुद किया जाता है, उसे रेप का निशाना बनाया जाता है, उसके बाद उसे बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाता है। अभी रिसेंटली आपने एक वाक़या सुना होगा डॉक्टर मुमीता का, जो कि कलकत्ता के अंदर इंडिया में एक डॉक्टर थी और जो कि हॉस्पिटल के अंदर जो है वो अपनी ड्यूटीज़ सर अंजाम दे रही थी। 36 आवर्स से वो अपनी ड्यूटीज़ सर अंजाम दे रही थी। और जब वो रेस्ट करने के लिए वहाँ पर गई एक रेस्टिंग रूम के अंदर, और उसके बाद जो है वो कुछ लोगों ने वहाँ पर, एक नहीं बल्कि बहुत से लोग थे जिन्होंने वहाँ आकर उनको जो है वो ज़्यादती का निशाना बनाया और उसके बाद उनको बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। अब पॉइंट ये है कि मैं ये समझती हूँ कि शर्म आनी चाहिए उन तमाम लोगों को, आप लोगों को जो लोग इस तरह की हरकत करते हैं। मैं समझती हूँ कि उनको जानवर कहना भी जो है वो एक हकीर लफ्ज़ है। जानवर भी आप लोगों को अगर आप लोगों को जानवर कहा जाएगा तो जानवर भी शर्मा जाएंगे कि यार ये तो हमसे भी गिरे हुए लोग हैं। जानवर तो आप अटैक करते हैं तो जानवर आप पे अटैक करता है। जानवर जो है वो इस तरह आकर हॉस्पिटल्स में और घरों में आकर अटैक नहीं करते। तो आप लोग जो है वो जानवरों से भी बदतर हैं जो लोग इस तरह की हरकतें करते हैं। आप लोग क्या समझते हैं कि आप लोगों की ये तमाम तर इस तरह की अगर आप हरकतें करेंगे और इस तरह का जो वो है, तो आप दुनिया के कानून से तो बच जाएंगे, लेकिन क्या आप आखिरत में अपना जो आखिरत आपने ख़राब की है और क्या आखिरत में आप जवाबदेह हो सकेंगे? तो आपके घर में भी माएँ हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं, तो ये तमाम तर हरकतें करने से पहले ये ज़रूर सोचा कीजिए कि आज अगर आप किसी की ज़िंदगी ख़राब कर रहे हैं तो कल को कोई आपकी लाइफ भी ख़राब कर सकता है, आपके घर में मौजूद ख़वातीन की लाइफ भी ख़राब कर सकता है। तो दुनिया मकफ़ात अमल है और जो करता है वो भरता है। अफसोस इस बात का है कि जो है इतनी आवाज़ें उठाई गई सोशल मीडिया के ऊपर और इतनी आवाज़ें उठाई गई ऑल ओवर द वर्ल्ड और एहतजाज किए गए, लेकिन उस पर कोई खातिर ख्वाह जो है वो जिसको कहते हैं ना गवर्नमेंट की तरफ से या साहिब इख्तियार जो लोग हैं उनकी तरफ से कोई खातिर ख्वाह स्टेप नहीं लिए गए कि जिससे इनको इबरत का निशान बनाया जाए और इनको पूरे वर्ल्ड में इबरत का निशान बना देना चाहिए था, ताकि इनको समझ आती कि मतलब आइंदा किसी के साथ भी इस तरह की हरकत जो है वो नहीं करनी। अभी रिसेंटली गंगाराम हॉस्पिटल लाहौर की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी जो है वो एक स्वीपर ने इस तरह का जो वो गलत हरकत और गलत एक्ट किया है और उस पर भी हमारी इंतज़ामिया खामोश है, उस पर भी जो है वो हमारे साहिब इख्तियार लोग खामोश हैं। और इसी तरह से सानिया जहरा की अगर हम बात करें तो वो भी एक खातून थी, वो भी किसी की बेटियां हैं, वो भी किसी की बहनें हैं, किसी की बीवियां हैं, किसी की माएँ हैं। तो खुदारा जो है वो ख़वातीन की इज़्ज़तों की हिफाजत करना जो है वो आप लोगों का फ़र्ज़ है। तो जो लोग भी हमें सुन रहे हैं या जो लोग देख रहे हैं, आप लोगों पर इतना खातिर ख्वाह जो है वो इसलिए भी असर नहीं होगा क्योंकि हमारी गवर्नमेंट की तरफ से या हमारे कवानीन की तरफ से किसी को भी अब तक जो इस तरह की हरकतें करते हैं उनको इबरत का निशान नहीं बनाया गया। मैं ये समझती हूँ कि ऐसे लोगों को महमूदा सलीम वेलफेयर फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से मैं ये आवाज़ बुलंद करती हूँ कि ऐसे लोगों को इबरत का निशान बनाया जाए, इनसे इनकी मर्दानगी छीन ली जाए जिस बेस पर ये इस तरह के हरकतें करते हैं, और इनको चौक में लटका कर इनको वो इबरतनाक सज़ा देनी चाहिए कि आइंदा ये किसी की तरफ, लड़की की तरफ देखते हुए भी ये 100 बार सोचे बल्कि 1000 बार सोचे। तो इंतहाई अफसोस होता है, इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है आज कोई अपने घरों में महफूज नहीं है, बाहर महफूज नहीं है, गलियों में महफूज नहीं है, हॉस्पिटल्स में महफूज नहीं है, अपने किसी भी ऑफिसेज़ के अंदर महफूज नहीं है। तो ख़वातीन जाएं तो कहाँ जाएं?
یہ پوائنٹ ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ ہمیں ایسا کیا تحفظ فراہم کیا جا رہا ہے کہ اگر ہم باہر جاتے ہیں، فار ایگزامپل ہر خاتون جو ہے وہ شوق سے باہر نہیں نکلتی، کسی کی مجبوری بھی ہوتی ہے، وہ مجبوری کے پیش نظر باہر نکلتی ہے، کیا وہ خود کو محفوظ سمجھتی ہے؟ آپ کے گھروں میں بھی مائیں بہنیں بیٹیاں ہوں گی، کیا آپ ان سے پوچھیں کہ وہ خود کو جب باہر جاتی ہیں لوگوں کی نظروں سے، لوگوں کے رویوں سے، لوگوں کے ایکٹ سے، کیا وہ خود کو محفوظ رکھ سکتی ہیں؟ تو اگر نہیں رکھ سکتی تو پھر آپ کو خود کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. خدارہ تبدیلی جو ہے وہ سب سے پہلے آپ خود میں لانی چاہیے، اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں باہر کہیں ڈھونڈنی چاہیے. تو سب سے پہلے جو ہمارے گھروں میں یا ہمارے ارد گرد یا ہمارے جو جاننے والوں میں مرد حضرات ہیں یا خواتین ہیں، میں ان سب سے بھی ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ پلیز اپنی عزتوں کی حفاظت خود کریں، اور کوئی بھی آ کر آپ کو نہیں سیو کرے گا. ہمارا قانون، ہماری ادارے، انسٹیٹیوٹ، کوئی بھی آ کر آپ کو فرنٹ لائن پر آ کر سیفٹی فراہم نہیں کرے گا. آپ کو اگر آپ 1122 پر بھی کال کرتے ہیں تو وہ جب تک پہنچیں گے تب تک آئی ڈونٹ نو کہ مطلب بات کہاں سے کہاں تک پہنچ چکی ہوگی، پتہ نہیں آپ اس دنیا میں ہوں گے بھی یا نہیں ہوں گے. تو اپنی سیفٹی میئرز کو، اپنی سیفٹی کے لیے جو ہے وہ اپنے ساتھ مطلب اپنی سیفٹی کے کچھ اقدامات جو ہیں وہ آپ لوگوں کو آنے چاہیے. اسپیشلی خواتین جب باہر نکلتی ہیں یا کہیں پر بھی جاتی ہیں تو خدارہ اپنی حفاظت خود کرنا سیکھیے. کسی کے بھروسے مت رہیے کہ اگر آپ کسی کے ساتھ جا رہے ہیں. ایون آج تو لوگ اپنے محرم رشتوں سے بھی محفوظ نہیں ہیں، خواتین تو آج اپنے محرم رشتوں سے بھی محفوظ نہیں ہیں. تو میں محمودہ سلیم ویلفیئر فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے کنڈیم کرتی ہوں اس بات کو، اور میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گی حکومت پاکستان سے، مریم نواز صاحبہ سے، کہ جو خواتین کے لیے ماشاءاللہ اتنے اچھے اقدامات کر رہی ہیں، کہ سب سے پہلے خواتین کی سیفٹی کے اوپر کام کیا جائے کہ وہ کس طرح سے ہمارے پاکستان کے اندر، دیکھنے کو یہ ریاست مدینہ ہے، سو کالڈ اسے ریاست مدینہ کہا جاتا ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کہا جاتا ہے، لیکن یہاں پر کوئی بھی قوانین ایسے نہیں ہیں جو ہم اسلام کی طرز پر اس کو فالو کر رہے ہوں. کوئی بھی کام ایسا نہیں ہے جس کو ہم یہ سوچیں کہ نہیں، جو کہ اس ریاست مدینہ میں تو اگر کوئی چوری کرتا ہے تو اس کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے ہیں. اگر کوئی کسی خاتون کی طرف غلط نگاہ سے دیکھتا ہے یا اس کے اوپر اس کو جو ہے وہ اس کو سزائیں دی جاتی ہیں. تو لیکن پاکستان کے اندر جو ہے وہ چھوڑ دیا جاتا ہے. ابھی ریسنٹلی آپ دیکھیں کہ جس طرح سے وہ ایک لڑکی جس نے 6 زندگیوں کو کچل ڈالا، اور وہ ایک امیر گھر کی اور ایک رئیس باپ کی بگڑی ہوئی اولاد تھی، اور جب وہ روڈ پہ نکلی ہے، سڑک پہ جا رہی ہے، اور اس نے پہلے ایک گاڑی کو ہٹ کیا ہے، بائک کو ہٹ کیا ہے، پھر دوسری گاڑی کو ہٹ کیا ہے، اور تقریباً 6 افراد کو جو ہے وہ اس نے کچل ڈالا. اور اس کے بعد جب قانون نے جو ہے پولیس نے جب ان کو گرفتار کیا، اور اس کا کہنا تھا کہ، اور اس کے پیرنٹس کا اور اس کی فیملی کا یہ کہنا تھا کہ ان کی جو ہے دماغی حالت ٹھیک نہیں ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ دوسرے دن اسے باعزت بری کر دیا جاتا ہے اور اسے چھوڑ دیا جاتا ہے. کیونکہ قانون جو ہے وہ بااثر افراد کے لیے نہیں ہے، قانون چھوٹے طبقے کے لیے ہے جو کوئی کچھ کر نہیں سکتا. کئی جگہوں پر ایسے لوگ، اب اگر فار ایگزامپل کوئی گاڑی چلا رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ گاڑی کسی رئیس کی ہے، لیکن پکڑا کون جائے گا؟ وہ جو چلا رہا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ہماری حکومتوں کو سے ریکویسٹ میں کرنا چاہوں گی کہ پلیز سب سے پہلے خواتین کی سیفٹی میئرز کو ملحوظ خاطر رکھیں، ان کی سیفٹی کے لیے اقدامات کریں. اس کے بعد جو ہے وہ ان کے، کیونکہ نہ کوئی ہاسپٹل میں سیف ہے، نہ کسی آفس میں سیف ہے، نہ کسی اسکول میں سیف ہے، ایون اپنے گھر میں سیف نہیں، اپنے محلے میں سیف نہیں، باہر نکل نہیں سکتے. تو کہاں جا رہے ہیں؟ تو کیا کرنا ہے؟ کس طرح سے ترقی آئے گی؟ ہم کہتے ہیں کہ ہم جو ہے باقی تمام ممالک سے بہت پیچھے ہیں. تو ہم کیوں پیچھے ہیں؟ ان تمام ریزنز کی وجہ سے، کیونکہ ہم کسی بھی گناہ کو یا کسی بھی چیز کو اس کی جڑ سے نہیں پکڑتے، بلکہ روٹ سے چیزوں کو ختم کرنا چاہیے. لائک اگر کسی نے غلطی کی ہے، اگر کوئی جرم کا مرتکب ہے، تو اسے عبرت ناک سزا دینی چاہیے تاکہ دوبارہ وہ یہ حرکت کرنے سے پہلے 1000 بار سوچے. تو پلیز آپ جو لوگ بھی مجھے سن رہے ہیں، پلیز آپ لوگ بھی اپنے پلیٹ فارم سے آواز اٹھائیے، اور اس چیز کو اپنے گھر کی مائیں بہنیں بیٹیوں کی، اور ایون پاکستان میں اور آل اوور دا ورلڈ جتنی بھی خواتین ہیں ان کی سیفٹی کے لیے آواز اٹھائیں کہ ایسے قوانین کو لاگو کریں کہ جہاں پر خواتین اپنے آپ کو محفوظ تصور کر سکیں. تھینک یو سو مچ.